नाज़रीन ग्रामी, यूं तो इस कायनात में मौजूद तख्लीकात का शुमार एक इंसान के महदूद जहन से कहीं बाहर है, लेकिन इन सब में तीन यानी मलाइका, जिन्नात और इंसानों को नुमाया हैसियत हासिल है, जिसकी वजह इनको अपने खालिक की तरफ से दौलत शऊर का मिलना है, जो कि इनको बाकी मखलूकात से मुमताज करती है। जबकि इनमें भी इंसानों और जिन्नात को अगरचे एक इजाफी चीज भी अता की गई, जो कि इन दोनों के लिए ना सिर्फ बहुत बड़ा इनाम बनने के साथ साथ एक बड़ा इम्तिहान भी बन गई, और वो थी इरादे की आजादी की सलाहियत, जो कि सिर्फ और सिर्फ जिन्नात और इंसानों को बख्शी गई। बल्कि यहां पर हमारे यहां पाई जाने वाली एक गलतफहमी की वजाहत भी जरूरी है कि शैतान, जिसको हमारी अक्सरियत फरिश्तों के खानदान में शुमार करती है और उसे मलाइका का सरदार भी समझती है, भी दरअसल कौम जिन्नात से है, न कि फरिश्तों से। बल्कि ये अमर भी दिलचस्पी से खाली नहीं कि जिन्नात की अमली तख्लीक जनाब आदम अलैहिस्सलाम से भी कहीं पहले वजूद में आ चुकी थी, और मलाइका जिन्नात से भी कहीं पहले मौजूद थे। गोया इन तीनों में इंसान ना सिर्फ अल्लाह ताला की आखिरी मखलूक है, बल्कि इसे अशरफुल मखलूकात होने का एजाज भी हासिल है। देख रहे हैं यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल, जिसने आज की अपनी इस ज़िर नज़र वीडियो में आपके लिए कौम जिन्नात की तारीख को अपना मौजूद सुखन बनाया है। नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि हमने अर्ज किया कि जिन्नात की तख्लीक हजरत आदम से भी कहीं पहले हो चुकी थी, और इस कौम का मस्कन भी यही खित्ता अर्जी था, जिसकी एक एक बालिश्त की मिल्कियत के लिए औलाद आदम आज बहम दस्तो गरेबान है। और जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा को हिकमत इलाही के सबब जन्नत से निकाल कर इस जमीन की तरफ भेजा गया, तो उस वक्त जिन्नात को हुक्म हुआ कि वो अपना बसेरा इंसानी आबादियों से दूर वीरान इलाकों की तरफ रखेंगे। जमाना कबल अज तारीख से मुतल्लिक मिलने वाली रिवायात के मुताबिक ये एक गैर मुतनाज़ हकीकत है कि जिन्नात की तरफ भी उनकी हिदायत के लिए ना सिर्फ उन्हीं में से अंबियाए कराम भेजे गए, बल्कि निजाम जिंदगी भी बख्शा गया। लेकिन इससे भी पहले हम उस जिन को अपने मौजू का हिस्सा बनाएंगे जिसने सबसे पहले इस दुनिया में कदम रखा। उस जिन को कारानूस के नाम से याद किया जाता है, जबकि बाज रिवायात के मुताबिक उसे सुमा या मारिज का लकब भी दिया जाता है। और हम जिस तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अबू अल बशर के लकब से याद करते हैं, इसी तरह जनाब कारानूस को भी अबू अल जिन्नात होने का शर्फ हासिल है, जिनको अपने खालिक की तरफ से अहकाम शरीयत देकर भेजा गया ताकि वो अपनी नस्ल नौ की तामीर सही खतूत पर कर सके। इनकी ज़ौजा मोहतरमा के नाम के बारे में अगरचे कोई मुस्तनद रिवायत हमारे पास मौजूद नहीं, ताहम इस बात पर इत्तिफाक है कि इस जमीन पर आने के 300 साल बाद उन्हें अपनी जिन से मुखालिफ दिखाई गई, जिनसे आपने शादी की, जिसके बाद आपकी औलाद तेजी से फैलती चली गई, और चूंकि कई हजार साल तक उन्हें मौत से आजाद रखा गया, इसलिए थोड़े ही अरसे में लातादाद जिन वजूद में आ गए। जबकि इब्लीस यानी शैतान के बारे में कहा जाता है कि इसकी पैदाइश कारानूस से तकरीबन 1,44,000 साल बाद हुई। नाज़रीन ग्रामी, जिन्नात का खमीर चूंकि आग है, लिहाजा रफ्ता रफ्ता इनकी नारी फितरत ने काम दिखाना शुरू कर दिया, और जमीन में सरकशी और फसाद जब आम होने लगा, तो तब एक रिवायत के मुताबिक शैतान की पैदाइश से 36,000 साल पहले अल्लाह ताला ने फरिश्तों की एक फौज को इनकी सरकोबी के लिए भेजा, जिन्होंने कत्लो गारत के बाद तमाम सरकश जिनों का खात्मा कर दिया। अलबत्ता नेक और पारसा जिन, जो कि बहुत कलील तादाद में थे, उनको जिंदा रहने दिया गया, और उन्हीं में से एक नेक बुजुर्ग चलपानीस नामी भी थे, जिनको इस कौम की रहनुमाई का मनसब सौंप दिया गया, जिनका दौर कमोबेश 35,000 साल से जायद बताया जाता है। लेकिन इतना अरसा तबलीग के बावजूद बहुत कम जिन्नात ऐसे थे जो ईमान की दौलत से मुशर्रफ हो सके, जबकि बाकी जिनों की सरकशी एक दफा फिर उनके लिए अजाब इलाही का सबब बनी, और जिन्नात के एक बड़े हिस्से को तल्ख और अजियत नाक मौत की वादी में धकेल दिया गया। नाज़रीन ग्रामी, एक जमाने तक हिदायत भेजने और सरकशी की सूरत में अजाब का यह सिलसिला हजारों साल तक जारी रहा, और फिर एक अहद में हामूस नामी एक पारसाद जिन को एक दफा फिर इनकी बादशाहत और हिदायत का मनसब बख्शा गया, जिनके हाथ पर उस कौम ने गुनाह आलूद जिंदगी से तौबा की बैत की। अगरचे अब की बार एक तवील अरसे तक ये अपने वादों की पासदारी करते रहे, लेकिन आखिरकार इनकी नारी फितरत फिर गालिब आकर रही। यही वो जमाना है जब इब्लीस रजीम के वालिद और वालदा की पैदाइश हुई। कहा जाता है कि इसके वालिद का नाम चलीपा था, जिनका चेहरा बब्बर शेर से मुशाबे था,
جس کی وجہ سے انہیں شاشین یعنی دل دہلا دینے والا بھی کہا جاتا ہے۔ بلکہ ایک صاحب علم کے مطابق جنات کے چہرے کسی بھی جانور سے مشابہ ہوتے ہیں اور یہی ان کی پہچان بھی ہوتی ہے۔ ان کی زوجہ یعنی ابلیس کی والدہ کا نام تبلیس تھا، جو کہ اپنے زمانے کی ایک طاقتور مادہ جن تھی، جن کا چہرہ کسی مادہ بھیڑیے سے ملتا جلتا تھا۔ ان دونوں میاں بیوی کی طاقت کے حوالے سے یہ بات مشہور تھی کہ جس قوم میں چلیپا اور تبلیس جیسے سورما ہوں انہیں کوئی شکست نہیں دے سکتا۔ کہا جاتا ہے کہ جب شیطان کی پیدائش ہوئی تو اس وقت تک قوم حاموس ایک دفعہ پھر اپنی سرکشی کی پرانی روش پر واپس آ چکی تھی، حتیٰ کہ ان میں بعض ایسے جن بھی تھے جو کہ پرواز کرتے ہوئے آسمان دنیا سے اتنے قریب ہو جاتے کہ فرشتوں کی باتوں کو بھی سن لیتے، جس کے بعد ستاروں کو حکم دیا گیا کہ وہ جب بھی کبھی اپنی حد سے آگے بڑھے تو ان کو جلا کر بھسم کر دیا جائے۔ مگر اس کے باوجود جب یہ جن باز نہ آئے تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی ایک فوج بھیجی جنہوں نے زمین پر آ کر ان کا قتل عام کیا، اور جو جن ڈر چھپ گئے ان کی جان بخشی کر دی گئی۔ جبکہ اس عہد میں شیطان یعنی عزازیل کی عمر اس وقت 242 سال بیان کی جاتی ہے، جو کہ جنات کی عمروں کے تناسب سے ابھی اس کے بچپن کا دور تھا اور وہ ابھی گناہ کی لذت سے بے خبر تھا۔ سو فرشتے اسے قیدی بنا کر اپنے ساتھ لے گئے۔ لیکن اگر اس کی زمینی زندگی کا جائزہ لیا جائے تو اس میں نسلی طور پر اپنی ماں اور باپ دونوں کی صفات موجود تھی، جن میں بہادری، طاقت، مکاری اور تکبر کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا۔ اور اس کے بعد جو کچھ ہوا اس کو مسلط ربی ہی کہا جا سکتا ہے کہ فرشتے جب اس کو قیدی بنا کر لے گئے تو اسے پہلے آسمان پر رکھا گیا، جہاں فرشتوں نے اس کی بہترین تربیت کی، اور پھر رفتہ رفتہ یہ اپنے تعلیمی مراحل کو طے کر کے 7ویں آسمان پر پہنچ گئے، حتیٰ کہ اس کے علم و حکمت کی انتہا یہ تھی کہ اسے ملائکہ کا استاد ہونے کا شرف بھی حاصل ہو گیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ ہر آسمان پر اسے مختلف القاب بخشے گئے، اور جب یہ 7ویں آسمان پر پہنچا تو اسے بیت النور میں رہنے کا شرف عطا کیا گیا، جہاں اس نے جی کھول کر عبادت کی، اور ایک روایت کے مطابق اس نے 14,000 مرتبہ عرش اعظم کا طواف بھی کیا۔ تاریخی روایات کی شہادتوں کے مطابق 7ویں آسمان پر اس کی مدت رہائش قریب 30,000 سال پر محیط تھی۔ ناظرین گرامی، فرمان باری تعالیٰ ہے کہ کوئی نہیں جو میرے علم کا احاطہ کر سکے مگر جتنا میں چاہوں۔ یہ بات کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ تھی کہ ملائکہ کے استاد کے مردود زمانہ ہونے کا وقت قریب آ چکا ہے۔ خالق کائنات نے فرشتوں کو حکم دیا کہ کھڑکھڑاتی مٹی سے آدم کا وجود تیار کیا جائے تاکہ میں زمین میں اپنا خلیفہ بھیج دوں، اور جب حکم کی تعمیل ہو گئی اور اللہ نے وجود آدم میں اپنی روح پھونک کر سب کو حکم دیا کہ اس کے آگے سجدہ ریز ہو جاؤ، تو اس موقع پر فرشتے جو کہ مزاجنی حکم کے پابند تھے نے فوری طور پر تعمیل کی، لیکن عزازیل جس کے پاس ارادے کا اختیار تھا نے یہ کہہ کر سجدے سے انکار کر دیا کہ میں چونکہ ناری ہوں اور یہ خاکی ہے، لہٰذا میں اس سے افضل ہوتے ہوئے اسے سجدہ نہیں کروں گا۔ اور اس کی زندگی کا یہی وہ موڑ تھا جس میں وہ پل بھر میں راندہ درگاہ ہو کر عزازیل سے شیطان ہو کر رہ گیا۔ اگرچہ اسے اس کی درخواست پر قیامت تک کی زندگی بخش دی گئی، لیکن روز قیامت اسے بھی ایک دن بہرحال جہنم کا ایندھن بننا ہے۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہم پر امید ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو نہ صرف آپ کو پسند آئی ہوگی بلکہ آپ کے علم میں خاطر خواہ اضافے کا باعث بھی ضرور بنی ہوگی، اور اگر واقعی ایسا ہے تو ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر تمام دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجئے تاکہ وہ بھی ان قیمتی معلومات سے استفادہ کر سکیں۔ جلد ہی حاضر ہوتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔